फाइनली अरमीन की साजिशें अपने अंजाम को पहुंची और सब घर वालों के सामने अरमीन की सच्चाई आ गई और सब घर वालों ने मिलकर अरमीन को पुलिस के हवाले कर दिया और निम्रा की भी शादी हमजा ने दाइम से करवा दी। जी हाँ नाजरीन, मैं बात कर रही हूँ ड्रामा सीरियल मोहरा की, जिसके आने वाली एपिसोड बहुत ज्यादा धमाकेदार होने वाली, क्योंकि अब आने वाली एपिसोड में ना सिर्फ गोदाम में आग लगवाने वाली अरमीन की सच्चाई सबके सामने आने वाली है, बल्कि इसके साथ साथ निम्रा सबको ये भी बताने वाली है कि अलीसे को धक्का देकर इसके बच्चे को मारने वाली भी अरमीन ही है। तो अब क्या अरमीन को हमजा अपने बच्चे के कत्ल करने के जुर्म में माफ कर देगा अपने बच्चे के लिए, या फिर अलीसे खुद अरमीन बेगम को सजा देगी? और गोदाम में आग लगवाने की सच्चाई फरीद साहब के सामने आने के बाद क्या फरीद साहब अरमीन को इसकी हरकतों पर सुधारने के लिए जेल भेजेगा या फिर माफ कर देगा? और क्या सिकंदर की शर्त कभी हमजा मान पाएगा अपने बिजनेस को बचाने के लिए, या फिर सिकंदर की हरकतों का अंजाम भी अलीजे के हाथों ही होने वाला है? और निम्रा और दाइम के निकाह का सुनकर अरमीन क्या कोई नई साजिश खेल पाएगी? ये सब तफसील से जानने के लिए अगर अब तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें। तो अब जैसे कि अरमीन बेगम ने बहुत सी चालाकियां और गुनाह कर लिए, इसलिए अब अरमीन बेगम को सजा मिल जानी चाहिए और अब अरमीन बेगम की खुद की हरकतें ही इसको अंजाम तक पहुंचाएगी। जैसे कि वो दाइम को जलील करने के बाद निम्रा के दिल में दाइम के लालची होने की गलत फहमी पैदा कर देती है, मगर दाइम खुद ही निम्रा से मिलकर सारी गलत फहमी खत्म कर देता है। फिर अरमीन बेगम एक के बाद दूसरी चालाकी करती है, निम्रा और रेहान की शादी की तारीख तय करवा देती है ताकि निम्रा के पास कोई ऑप्शन ही ना रहे इस शादी से पीछे हटने का। फिर निम्रा भी अपनी फैमिली के सामने मजबूर होकर चुपचाप वहाँ बैठी रहे। जब निम्रा की शादी की तारीख तय हो जाती है तो वो अलीजे के पास जाती है अपनी मदद के लिए, ताकि अलीजे उसकी शादी दाइम से करवाने की बात घर में कर सके। मगर अलीजे भी निम्रा को कहती है कि अब तुम्हारे लिए बेहतर यही है कि तुम चुपचाप रेहान से शादी कर लो और दाइम को भूल जाओ। ये बात निम्रा को बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती, इसलिए निम्रा गुस्से में कमरे में चली जाती है। फिर बहुत ज्यादा सोचने के बाद फैसला करती है कि कोई भी उसका साथ नहीं देगा, उसको जो भी करना होगा खुद ही करना होगा और इस जमाने में अपने लिए जो भी करना होता है वो खुद ही करना होता है, कोई भी किसी की मदद नहीं करता। इसलिए निम्रा सोच लेती है कि वो किसी भी कीमत पर रेहान से शादी तो बिल्कुल भी नहीं करेगी और वो दाइम से ही शादी करेगी और इस घर से निकलने का जरिया तो रेहान ही है, क्योंकि अरमीन किसी भी कीमत पर निम्रा को दाइम से मिलने हरगिज नहीं देगी, जिसकी वजह से निम्रा अब एक और नया ड्रामा करेगी, जहां अरमीन बेगम जब रेहान की माँ को बुलाएगी शॉपिंग के लिए तो रेहान की माँ भी निम्रा को साथ ले जाने के लिए फोर्स करेगी। तो यहाँ पर अरमीन बेगम भी निम्रा को खुशी खुशी भेज देगी, जहां अरमीन बेगम भी निम्रा को समझाएगी कि तुम्हें इनके साथ अच्छा रवैया रखना है, तुमने इनके साथ शॉपिंग करनी है। तो निम्रा भी सोच बैठेगी कि अब उसके पास दाइम से मिलने का इससे अच्छा मौका कोई नहीं होगा, जिसके बाद वो दाइम से मिलने की प्लानिंग करेगी और रेहान की माँ के साथ शॉपिंग के लिए चली जाएगी। जहाँ पहले तो निम्रा शॉपिंग करेगी, जिसके बाद उसे अपनी दोस्त का कहकर दाइम से मिलने जाएगी, वहां पर जाकर दाइम से निकाह करने का फैसला कर लेगी। जहां दूसरी तरफ फरीद साहब भी हमजा का बिजनेस नीचे आता देखकर सिकंदर से बात करता है कि वो हमजा की मदद करे, मगर सिकंदर भी अपने घटिया बन का खूब सबूत देता है और अपने बाप को बताता है कि वो हमजा की मदद हरगिज नहीं करेगा। अगर हमजा ने पहले उसकी मदद की होती तो आज भी वो हमजा की मदद करता, जिसके बाद
بعد وہ آفس چلا جاتا ہے۔ پھر جب واپس آتا ہے تو حمزہ کو کہتا ہے ٹھیک ہے میں تمہاری مدد کرنے کے لیے تیار ہوں مگر میری ایک شرط ہے۔ جہاں حمزہ کہے گا تمہاری کیا شرط ہے تو سکندر کہے گا میری شرط یہ ہے کہ تم علیزے کو نکال دو آفس سے، بزنس سے اور اپنے گھر سے، جس کے بعد میں تمہاری پوری طرح سے مدد کروں گا۔ یہ کہہ کر سکندر کہے گا اب تم سوچ لو تمہیں علیزے چاہیے یا پھر بزنس، جس کے بعد سکندر کمرے میں چلا جائے گا تو حمزہ اپنے باپ کو کہے گا مجھے پتا تھا سکندر کتنا گھٹیا ہے، اس کی حرکتوں سے میں اچھی طرح سے واقف ہوں، اس لیے میں نے کہا تھا نا آپ اس سے بات نہ کریں۔ جس کے بعد فرید صاحب کو بھی سکندر پر بہت زیادہ غصہ آئے گا اور سکندر بھی چپ چاپ بیٹھا ہوگا اور علیزے بھی بہت زیادہ پریشان ہو۔ جہاں پھر دوسرے دن سکندر جب کمرے سے باہر آئے گا، حمزہ کو بیٹھے دیکھے گا تو حمزہ کے پاس آ کر بیٹھ جائے گا اور کہے گا کیا تم نے فیصلہ کیا؟ تو حمزہ کہے گا تمہیں اپنی گھٹیا سوچ دکھانے کی ضرورت نہیں ہے، مجھے تمہاری ہیلپ بالکل بھی نہیں چاہیے۔ تو سکندر مسکرا کر کہے گا تو تمہیں مجھ سے زیادہ اس کی ہیلپ لے لینی چاہیے۔ جہاں علیزے کو سامنے دیکھ کر اس کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہے گا کہ مس علیزے یہی آپ کی سب سے بہترین مدد کر سکتی ہے۔ جس کے بعد سکندر غرور میں گھر سے نکل جائے گا اور پھر پولیس والوں کے پاس سے حمزہ کو فون آئے گا کہ وہ ایک ویڈیو بھیج رہے ہیں جس میں اس شخص کی ویڈیو ہے جس نے گودام میں آگ لگوائی اور اس نے سچائی سب کے سامنے رکھ دی۔ جہاں سکندر وہ ارمین بیگم اور فرید صاحب کے سامنے وہ ویڈیو چلائے گا جہاں وہ شخص کہے گا کہ مجھے معاف کر دے، مجھ سے غلطی ہو گئی، میں نے میڈم کے کہنے پر یہ سب کچھ کیا ہے، میرے بیوی بچے بھوکے ہیں، مجھے پیسوں کی ضرورت تھی تو ارمین بیگم نے میری ہیلپ کی اور وہ چاہتی تھی کہ میں آپ لوگوں کے گودام میں آگ لگواؤں جہاں آپ کے لوگوں کے بزنس کرائسس میں میرا کوئی ہاتھ نہیں ہے، یہ سب کچھ میں نے میڈم کے کہنے پر کیا تھا، اگر نہ کرتا تب بھی میڈم مجھے جیل میں پہنچانے کی دھمکی دے چکی۔ جہاں حمزہ بھی اپنے باپ سے کہے گا دیکھے نا بابا یہ تو عامر ہے، عامر نے ہمارے گودام میں آگ لگائی تھی، آپ ہی بتائیں میں کیا کروں؟ میں جاننا چاہتا ہوں کون شخص ہے جس نے ہمارے گودام میں عامر کو کہہ کر آگ لگائی، کیونکہ عامر تو ایسا نہیں کر سکتا، کیونکہ عامر کو کیا فائدہ ہوگا آگ لگانے سے؟ تو فرید صاحب کہے گا تم ٹھیک کر رہے ہو، ہمیں سچائی تک پہنچنا چاہیے، ہم دونوں پولیس اسٹیشن چلتے ہیں تو ہم دونوں جا کر عامر سے بات کرنے ہیں، ہم دونوں اصلی مجرم تک پہنچتے ہیں۔ اب ہمارا مقصد اصلی مجرم تک پہنچنا ہے، کیونکہ جس کی وجہ سے ہم تباہ و برباد ہو گئے، ہم اس کی شکل دیکھنا چاہتے ہیں اور اسے انجام تک پہنچانا چاہتے ہیں۔ جہاں ارمین بیگم کی تو پیروں تلے سے زمین نکل جائے گی، اس کی آنکھیں کھلی رہ جائے گی، اس کے پاس تو کوئی راستہ نہیں ہوگا چھپنے کے لیے، اب اس کو سمجھ نہیں آ رہا کہ آخر وہ کرے تو کیا کرے۔ جہاں دوسری طرف نمرا بھی دائم سے نکاح کرنے کے لیے تیار ہو جائے گی، جہاں نمرا اور دائم نکاح کریں گے، نکاح کے بعد گھر آئے گی اور آ کر سب کو بتا دے گی کہ وہ ریحان سے شادی نہیں کرنا چاہتی، وہ صرف شادی دائم سے کرنا چاہتی ہے، کیونکہ وہ دائم سے نکاح کر چکے اور اس کے نکاح میں ہوتے ہوئے کسی اور سے شادی کا سوچ بھی نہیں سکتی۔ جس کے بعد ارمین بیگم کو بہت زیادہ غصہ آئے گا، ابھی تک ارمین بیگم نمرا کے کندھے سے پکڑے گی، تبھی دروازے پر پولیس نوک کرے گی، جہاں ارمین بیگم پولیس کو دیکھ کر حیران اور پریشان رہ جائے گی اور حمزہ کو کہے گی حمزہ دیکھو نا پولیس کیوں آئی ہے، جہاں پولیس خود ہی آگے آ کر کہے گی کہ ہمیں عامر نے سب سچ بتا دیا ہے، آپ لوگوں کا اصلی مجرم کون ہے؟ تو جہاں حمزہ کہے گا بتائیں نا مجھے آخر ہمارا اصلی مجرم کون ہے، جہاں وہ پولیس کہے گی کہ تم لوگوں کا اصلی مجرم ارمین بیگم ہے، کیونکہ انہوں نے ہی گودام میں آگ لگائی۔ جہاں حمزہ کہے گا تم لوگوں کو بکواس کرنے کی ضرورت بالکل بھی نہیں ہے، میری ماں ایسا نہیں کر سکتی۔ جہاں نمرا کہے گی بھائی آپ ایک دفعہ ان کی بات تو سن لے، جہاں حمزہ کہے گا مجھے اپنی ماں کے خلاف کچھ بھی نہیں سننا، جہاں نمرا کہے گی آپ کی ماں نے ہی آپ کے بچے کو قتل کیا ہے، یہ بات بھی آپ بھروسہ نہیں کرے گا۔ تو حمزہ کہے گا تو آخر تم کہنا کیا چاہتی ہو؟ جہاں نمرا کہے گی کہ سیڑھیوں پر بھابھی خود نہیں گری تھی بلکہ ماما نے انہیں دھکا دیا اور میں نے انہیں اپنی آنکھوں سے دھکا دیتے ہوئے دیکھا، آخر آپ کو بھروسہ کیوں نہیں ہو رہا کہ ماما ایسا کر سکتی ہیں؟ آپ نہیں جانتے ماما علیزے کو بالکل بھی پسند نہیں کرتی اور ماما نے دائم پر بھی الزام لگوایا تاکہ
मेरी शादी रेहान से करवा सके और मैं किसी कीमत पर रेहान से शादी नहीं करूँ, क्योंकि मैं दाइम से निकाह के बाद हमजा को अपनी माँ पर बहुत ज्यादा गुस्सा आएगा और पुलिस वाले भी अरमीन बेगम को हमजा के सामने अरेस्ट करेंगे। जहाँ अरमीन बेगम कहेगी हमजा मुझे बचा लो, हमजा मुझे बचा लो, मैंने कुछ नहीं किया, तो जहाँ निमरा कहेगी ये सब कुछ आपका ही किया धरा, आपकी हरकतों का अंजाम है, अब आपने ऐसी हरकतें की हैं तो उसका अंजाम भी भुगते। जहाँ हमजा भी कहेगा रुको आप लोग, आखिर मामा आपने ऐसा क्यों किया, मेरे बच्चे का कत्ल क्यों किया, मैं बिजनेस के क्राइसिस बर्दाश्त कर सकता हूँ, मगर आपने अलीजे के साथ ऐसा किया, मैं ऐसा सोच भी नहीं सकता, आप ऐसी घटिया सोच रखती हैं, इसके लिए मैं आपको कभी माफ नहीं करूंगा। पुलिस वालों को कहेगा आप लोग इन्हें जेल ले जाएं, जो भी करना होगा मैं बाद में आप लोगों से बात कर लूंगा। जिसके बाद को जेल ले जाएगी, फिर हमजा निमरा और दाइम की शादी करवा देगा। जहां दूसरी तरफ सिकंदर का जाते हुए रास्ते में एक्सीडेंट हो जाएगा और वो माजूर हो जाएगा। तो यहाँ तक आप लोगों को मेरी स्टोरी कैसी लगी? क्या यहाँ पर ड्रामे की हैप्पी एंडिंग होगी या फिर ड्रामा मजीद आगे चलेगा? अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट में ज़रूर करें। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें।